मीटिंग्स हमारी हो गई, लोगों के नुमाइंदगान से भी, PRI से भी मीटिंग हुई और ज़िला के हमारे ऑफिसरान और ऑनरेबल MLA साहिबान के साथ। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा आपका। मैं इतने गुजारिश करूँ कि हम एक मजमूई सोच लेके चल रहे हैं। सरकारें आपने चलानी है, डिपार्टमेंट्स आपने चलाना है, हुकूमत आपने चलानी है। हमारा एक टेम्परेरी फेज है और मैं समझता हूँ कि अल्लाह तबारक तआला की तरफ से हमें भी इस खिदमत खल्क के इस बड़े दायरे में अल्लाह तबारक तआला ने दाखिल किया है कि लोगों की खिदमत कर सके। मेरे MLA हजरात हैं यहाँ, लोगों के नुमाइंदा, मैं एज ए मिनिस्टर और आप यहाँ जिला कमिश्नर साहब की सरबराही में SSP साहब हैं और बाकी सब साहिबान, सिर्फ और सिर्फ हमारा मकसद एक समाज को, सोसाइटी को, स्टेट को आगे ले जाने का है। हम इस मकसद को लेके चल रहे हैं। मैंने पहले भी ये गुजारिश की कि हम बड़े टफ दौर से गुजर रहे हैं और बिलखुसूस रियासत जम्मू कश्मीर पिछले 70 साल से जबर और तग़यान की चक्की में पिसी है। आज भी नेशनल और इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी की शिकार है, लेकिन मैं फिर भी यहाँ के पॉलिटिकल निज़ाम को, यहाँ के सरकारी इंतजामिया निज़ाम को मुबारक करूँगा कि इतने मुश्किल हालात में भी हम लोगों ने अपना इरादा, अपनी सोच, अपना मनसब से हम पीछे नहीं हटे। चाहे पॉलिटिकल सिस्टम हो या इंतजामिया की तरफ से कोई सिस्टम हो, ये जम्मू कश्मीर के लोगों को इस बात का क्रेडिट जाता है, यहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम को क्रेडिट जाता है, यहाँ की इंतजामिया को क्रेडिट जाता है। मैंने पहले भी गुजारिश की कि जल शक्ति, फॉरेस्ट, ट्राइबल अफेयर्स, ये डिपार्टमेंट मेरे पास है, इसकी खिदमत का मुझे मौका दिया है। मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि इसमें शक नहीं है कि जल शक्ति विभाग जो है अभी बहुत काम किया है, लेकिन मैं कहूँगा कि बहुत पीछे है। पैसा होने के बावजूद, सिस्टम होने के बावजूद मेरी आपसे ये गुजारिश रहती है कि हमें सिर्फ बहानेबाजी से काम नहीं करना है। हमें लोगों को अपनी अचीवमेंट्स दिखानी है। हमें जिस मकसद के लिए, जिस मिशन पे लगाया है, उस मिशन को हमने पूरा करना है। क्योंकि एक बाकायदा पॉलिटिकल सिस्टम ना होने की वजह से समाज में, सोसाइटी में काफी त्रुटियां रही, काफी कमियां रही। मैं नहीं चाहूंगा कि आज ही हम कोसना शुरू कर देंगे डिपार्टमेंट्स को। डिपार्टमेंट के सामने भी हर्डल्स रही हैं, जैसे डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर साहब ने कहा कि स्किल्ड जो हमारा एक सिस्टम था, यहाँ से शायद किसी परेशानी की वजह से आगे पीछे होना शुरू हो गया है, लेकिन हमें उसके लिए तैयार रहना है। क्योंकि हम एक ऐसे माहौल से गुजर रहे हैं कि हमें एक के पीछे दूसरा जवान हमें खड़ा रखना है कि कहीं जो दुश्मन चाहता है, दुश्मन यही चाहता है कि समाज, सोसाइटी जो है वो डिस्टर्ब हो जाए, कोलैप्स हो जाए। उस सिस्टम को हमने कोलैप्स होने से बचाना है और इस सिस्टम को आगे ले जाने के लिए हर पल, हर घड़ी, हर सिमत हमने कोशिश करनी है। जहां तक मेरा सहयोग रहेगा, मेरी खिदमत रहेगी, मैं हर वक्त उसके लिए तैयार रहूंगा। मैं गुजारिश करूंगा कि जल शक्ति में बयान, हमें एक डिटेल में मीटिंग ली थी परसों, काबरा साहब भी इस मीटिंग में थे। एक इन्होंने बता दिया कि हमने इस एरिया से, इंडियन गांव से सर्टिफिकेशन ले ली है और फिर मुझे अलग से फोन आने लगे कि जनाब अभी आप चेक ना करें, हमें थोड़ा सा मौका दें। मैंने ये पहले भी कह दिया, आपकी कॉल और फेल में तजाद नहीं होना चाहिए। जो आपने किया है वो सही तरीके से बताएं। किसी को कोई ओहदे रखे, किसी को कोई बात छुपा नहीं सकता है।
ہم نے جل شکتی وبھاگ کو ٹائم دیا ہے 1 مہینے کا. جتنی بھی کمیاں رہی ہیں، جو بھی پریشانی رہے گی، وہ اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے میری پوری منسٹری، میرے پورے آنریبل ایم ایل اے حضرات اور انتظامیہ جو ہے آپ کے ڈسپوزل پہ رہے گی. کیونکہ یہ نہایت ہی ضروری ہے کہ ہر گھر، اور گورنمنٹ آف انڈیا کا یہ نعرہ بھی ہے کہ ہر گھر نال وہ دینا ہے، اسے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. وہ لوگوں کی جو ہماری کمٹمنٹ ہے، جو عبداللہ صاحب کی کمٹمنٹ ہے، یہ سرکار لوگوں کی ہے، اور لوگوں کی سرکار کو ثابت کرنے کے لیے ہم نے یہ اقدام اٹھانے ہیں. اور اس ٹائم لائن کے بعد شاید ہمیں بڑے بڑے سٹیپس لینے پڑے، کیونکہ ہم ایک سماج کے، میں یہاں دیکھ رہا ہوں کوئی پیر پنجاب سے ہیں، کوئی کشمیر سے ہیں، کوئی جموں سے ہیں، تو ہمارا سماج تو ایک ہی ہے. میں یہ گزارش کروں گا کہ ہمیں اس بات پہ مجبور نہ ہونا پڑے کہ کہیں کوئی کمی رہے گی تو کل کوئی سرکار کی طرف سے ایکشن. میں دوبارہ ریکویسٹ کروں گا، جل شکتی جو ڈپارٹمنٹ ہے، پیسے کی کمی نہیں ہے، مین پاور کی کمی نہیں ہے، لوگوں کو سوشل سروس دینے میں، ایسینشل کموڈیٹیز دینے میں آپ کو پیچھے نہیں ہٹنا ہے. یہاں کیونکہ شارٹ کریں گے، اور میں نے یہ کہا کہ ڈیٹیل میں ایک میٹنگ بھی لے لیں گے بعد میں. میں ڈی سی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ سردیوں آ رہی ہیں، فائر ووڈ جو انہوں نے ایم ایل اے صاحب نے بات کی ہے، اور ڈپارٹمنٹس بھی، فارسٹ ڈپارٹمنٹ یہاں ایک پرپوزل بنا لے. اگر آپ نے کوئی اپروول لینا ہے تو اوپر سے اپروول بھی لے لیں. آپ کا فالن ووڈن پڑا ہوا ہے، اور ماحولیات کا، جنگل کا جو ماحولیات ہے، اس کی کتنی تباہی ہو رہی ہے. اور شوپیان کا آدمی جو ہے وہ پلوامہ سے جا کے اگر ووڈن مٹیریل لے گا تو کتنی پریشانی ہے. اس کو ایزی بنایا جائے، اور جیسے ایم ایل اے صاحب نے سفارش کی ہے، میرے خیال میں یہ بہتر ہے، اور اس پہ عمل کیا جائے. اس کے لیے اگر آپ کو کوئی پرپوزل بنانا ہے، میں ریکویسٹ کروں گا ڈی سی صاحب کو کہ اپنے لیول پہ کوئی پرپوزل بنا کے آپ کو بھیجیں، اور یہ انشاءاللہ ہم کریں گے. سردیوں میں راشن کی پرابلم رہتی ہے، اور اس کے لیے بھی میں گزارش کروں گا کہ بہت مقدار میرے یہاں راشن ہونا چاہیے. پانی کی، واٹر سپلائی کی بھی سردیوں میں پرابلم رہتی ہے. اس کے لیے بھی ڈپارٹمنٹ کو ریکویسٹ کروں گا کہ ریگولر سپلائی اور ریگولر پاور سپلائی کی بھی میں بات کروں. اور یہ جو کافی ہماری اسکیم ایسی ہیں ڈی سی صاحب، جس میں ہم ایک انکم جنریٹنگ یونٹس وغیرہ کر رہے ہیں. ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر کو میں نے پرسنلی ریکویسٹ کیا کہ ہمارے ساتھ پیر پنجال میں بھی جائیں. انہوں نے کشمیر میں بڑا کام کیا ہے، مبارک کے مستحق ہیں. یہ بتا رہے تھے، میں نے ان کو کہا کہ ہمیں آپ کی یہ کام کاج پہ ڈاؤٹ ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کا ڈاؤٹ کیسے کلیئر ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا کہ ہمارا ڈاؤٹ اسی وقت کلیئر ہو سکتا ہے کہ آپ جموں صوبے میں بھی اسی طریقے کے کام کروائیں. تو میں نے ریکویسٹ کی ان کے ڈپارٹمنٹ کو، آج ان میں بھی جا رہے ہیں. یہ جو آپ کا ہائی ٹیکنیک کیا ہے، ایگریکلچر سے HADP بڑی اچھی سکیم ہے. میں ایم ایل اے حضرات سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ یہاں امپلیمنٹ کروائیں اس کو. یہ اور ہارٹیکلچر کی طرف سے بھی اور ایگریکلچر کی طرف سے بھی یہ بڑی اچھی سکیم ہے. حقیقت میں پریشانی ہمیں یہ ہوتی ہے کہ ہمارا جو سوسائٹی سماج ہے، بیسیکلی ہم کوئی DPR نہیں بناتے ہیں، اور DPR بنانے میں ہمیں بڑی کوفت ہوتی ہے، اور DPR گورنمنٹ کو جاتا نہیں ہے. اس میں DPR بنائے، پیسے کی کوئی کمی نہیں ہے. ایم ایل اے حضرات سے بھی میں گزارش کروں گا، ڈی سی صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا، ہر سیکٹر میں، چاہے اریگیشن کول کا ہو، آپ کا فلڈ پروٹیکشن کا ہو، جیسے یہاں ڈیمانڈ آئی، یہ آپ کے بریجز کا ہو، روڈ کمیونیکیشنز کا ہو، جو بھی ہو، آپ DPR بنائیں. آنریبل ایم ایل اے حضرات ریکمینڈ کریں DPR بنائیں، اور انشاءاللہ اس پہ کام کریں گے. میری ڈیری یونٹس انکم جنریٹنگ ٹرائبل ایریا میں بالخصوص میں نے ڈائریکٹر اینیمل ہسبینڈریز کو بلایا تھا. ان سے بات ہوئی، میں نے کہا یہ دیکھیے جو لوگ اس پیشے سے جڑے ہوئے ہیں، کم از کم ان کو بھی جو ہے وہ اس پہ شامل کریں. ان کو بھی میں نے ہدایت دی تھی. اور اس سماج میں، جموں کشمیر میں، اور خاص کر رورل ایریاز میں، ہمارا تو ہر آدمی جو ہے اس سے جڑا ہے. تو یہ ڈیری یونٹس وغیرہ اور یہ سارا سسٹم، اس میں کافی سکیم بھی ہیں. ڈی سی صاحب تو آئیڈینٹیفائی کریں. میں آپ کا ڈی سی صاحب بہت ممنون ہوں، حالانکہ آپ کی LG صاحب کے ساتھ میٹنگ بھی تھی، آپ نے وقت نکالا. اور یہاں ایم ایل اے صاحب نے، ہمارے پرانے دوست ہیں، ایک بات کا اشارہ کیا
मैं ये वसूख से ये कहूँगा कि पॉलिटिक्स अपनी जगह होगी, जहाँ तक खिदमत खल्क का ताल्लुक है हम इंशाअल्लाह ताला सफाई बन के खत्म बन के, हमारा मैंने पहले कहा, मैं हमेशा ये कहता रहा हूँ, पिछली दफा डिफेंस मिनिस्टर साहब पीर पंजाल में आए थे, मैंने ये कहा कि हम आपको ताबन देने के लिए तैयार हैं, आप यहाँ डेमोक्रेटिक सिस्टम को बहाल करें। आइडियोलॉजिकली हम कुछ लोगों को पसंद नहीं करते हैं, अगर वो लोग भी आ जाते हैं तो हम उनको भी कोऑपरेशन देने के लिए तैयार हैं, लेकिन एक जमहूरी निज़ाम से एक डेमोक्रेटिक सिस्टम को बहाल करें। तो इस बहाल करने में एमएलए साहब मैं ये गुजारिश करूंगा कि आपको इस बात का एहसास नहीं होना चाहिए कि हम इस मसले में इस कुर्सी पे बैठ के पक्षपात करेंगे, पॉलिटिक्स की बात करेंगे, वो कभी नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। और जावेद राना की तरफ से किसी को भी कोई इसमें नहीं होगी। हम खिदमत खल्क के लिए हैं और खिदमत खल्क हम करते रहेंगे। मैं एमएलए साहिबान का, कुले साहब का भी और हमारे शौकत गनाई साहब का भी, डीसी साहब का और एसएसपी साहब का निहायत ममनून हूँ, और जितने मेरे यहाँ ऑफिसर बैठे हैं इंशाअल्लाह मीटिंग रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़।